नाज़रीन, मैं हूं एजाज अहमद और आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ एएम न्यूज़ पर। आज बहुत बात हुई इसहाक डार साहब के इंटरव्यू के हवाले से जो गुज़िश्ता शब हार्ट टॉक में जारी हुआ। जो बीबीसी का फ्लैगशिप प्रोग्राम एक तरह से कहा जाता है, उन पर भी बड़ी तनकीद हुई। लेकिन जो आज का असल मामला है वो साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ के खिलाफ इश्तहारी होने की कार्रवाई है। इस दरमियान में जो वज़ीर आज़म के माविन ख़ुसूसी हैं बराए एहतसाब और बराए दाखिला, बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब, उन्होंने भी एक और दावा फरमा दिया है और उन्होंने ये कहा है कि ब्रिटिश होम ऑफिस ने पाकिस्तान की दरख्वास्त पर गौर करना शुरू कर दिया है जो नवाज शरीफ साहब को डिपोर्ट करने के लिए या पाकिस्तान के हवाले करने के लिए पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से की गई थी। नाज़रीन, शहजाद अकबर साहब का दावा तो अपनी जगह है, लेकिन ये देखना बहुत ज़रूरी है कि बरतानवी कवानीन क्या कहते हैं, बरतानवी रवायात क्या कहती हैं, और क्या बरतानिया इसहाक डार साहब को और नवाज शरीफ साहब को डिपोर्ट कर सकता है, क्या वो उन्हें पाकिस्तान के हवाले करेगा। जो ये दावे हैं, जो इंटरव्यू हैं, उस पर इमरान खान साहब की गुफ्तगू भी है। उस तमाम तनाजुर में इसको देखना बहुत ज़रूरी है। मामला तो और भी हैं, वो चंद छोटी छोटी खबरें हैं, उनके हवाले से भी अगर मौका मिला तो बात कर लेंगे। लेकिन बुनियादी तौर पर बात करने का मकसद इन्हीं दो मामलात पर गुफ्तगू है। नाज़रीन, अभी जो मैंने आपसे थोड़ा सा एक इंट्रो दिया है, आपके सामने पेश किया, उसमें जो बुनियादी बात है वो हम बहुत अरसे से लोगों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो हम मिस कर रहे हैं। हाँ, इसहाक डार साहब जब गए थे तो उस वक्त वजीर ख़जाना थे। और जब वो सियासत में दाखिल हुए थे तो उस वक्त वो पाकिस्तान के चंद बड़े चार्टर्ड अकाउंटेंट में से एक थे। जाहिर सी बात है, ये दुरुस्त बात है कि वो जब जवान थे या छोटे थे तो उस वक्त उनकी माली हैसियत इतनी मुस्तहकम नहीं थी। लेकिन चूंकि वो नवाज शरीफ साहब के साथ सेंट्रल मॉडल हाई स्कूल से उनके दोस्त थे, पढ़ते भी थे, और फिर दोनों की दोस्ती भाईचारे के में तब्दील हुई और उसके बाद रिश्तेदारी में बदली। तो ये सारा मामला देखने की ज़रूरत है कि क्या इसहाक डार साहब इस कदर जो है वो गरीब आदमी थे कि वो कोई प्रॉपर्टी नहीं रख सकते और उसमें उन्होंने करप्शन की। लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी ये देखना है कि क्या हुकूमत पाकिस्तान जो आज शहजाद अकबर साहब दावे कर रहे हैं, उन दावों के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान उन्हें वापस लाने में कामयाब हो जाएगी और नवाज शरीफ साहब को भी वापस लाने में कामयाब हो जाएगी। नाज़रीन, मैंने कुछ अर्सा पहले भी एक वीडियो की थी और आपको जो बाज़ मिसालों के साथ ये बताने की कोशिश की थी कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाना और इसहाक डार साहब को वापस लाना ज़रा मुश्किल है। एक तो नाज़रीन ये कि हमारे यहाँ ये रवायत है, बड़ी बदकिस्मत रवायत है कि हुकूमतें जो हैं वो आवाम को पूरा सच नहीं बताती, और इस मामले में भी पूरा सच नहीं बताया जा रहा। मसलन आज इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ का जो हार्ट टॉक में उनका इंटरव्यू था स्टीफन बेकर के साथ, उसमें जाहिर सी बात है वो चूँकि जो बीबीसी का ये जो प्रोग्राम है वो जाहिर सी बात है एक आलमी सतह का प्रोग्राम है और उसमें क्वेश्चनिंग बहुत हार्श होती है। स्टाइल बहुत आप यूँ समझिए कि बैलेंस्ड होता है। जो एंकर होता है उसका पाकिस्तानी एंकर तो है नहीं, बरतानवी एंकर है। जाहिर सी बात है उन्होंने एक लाइन पर चलना होता है और उन्होंने एक अगर इंटरव्यू कर रहे हैं तो वो उस मौजू पर उनकी मुकम्मल तैयारी होती है। मैंने वो थोड़ा सा सुना, उसके क्लिप सुने, और ख़ास तौर पर जिस बात को आज इमरान खान साहब ने भी तनकीद का निशाना बनाया और फिर वो लहक लहक कर बोल रहे थे शहबाज गिल साहब और शहजाद अकबर साहब कि जी हमें हमसे पूछ लेता बीबीसी, हम बता देते। तो इसहाक डार साहब ने उसमें मुझे नहीं पता, मैं ये नहीं जानता कि उन्होंने वो करप्शन से बनाई है जायदाद या उन्होंने इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल से बनाई है। अलबत्ता मैं ये जानता हूँ कि जो पाकिस्तान में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं वो चूँकि नॉर्मली वो टैक्स से भी मुस्तस्ना होते हैं और वो बहुत जायदाद बनाने के काबिल होते हैं, क्योंकि वो एक ऐसा काम करते हैं जिससे जायज़ इनकम बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन जाहिर सी बात है इसहाक डार साहब नवाज शरीफ साहब के साथी हैं, पुराने साथी हैं, फिर सियासत में आए,
الزامات تو لگنا ہی ہوتے ہیں، لیکن اگر یہ الزامات لگتے ہیں تو یہ دیکھنا بھی ضروری ہوتا ہے کہ کیا یہ الزامات درست ہیں، ان میں کتنی صداقت ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کو دیکھنا چاہیے، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ جب ہم سیاستدانوں کے خلاف کارروائی کرتے ہیں ناظرین، تو جو ہمارے ادارے ہیں کارروائی کرنے والے، ان کی ساکھ جو ہے اس کا ہونا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ یہ احتساب کا جو یہ غوغا تھا، یہ میاں نواز شریف صاحب نے بلند کیا تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ مجھے یہ بھی یاد ہے کہ 1996 میں میاں نواز شریف صاحب نے جب وہ قائد جب وہ پرائم منسٹر تھے، معاف کیجیے گا، تو انہوں نے سینٹ میں کھڑے ہو کر ایک تقریر کی تھی، اور اس میں سر محل کا تذکرہ کیا، اور پھر اس کے بعد چل سو چل وہ کیس بنے آصف زرداری صاحب کے خلاف۔ ظاہر سی بات ہے پھر مقافات عمل ہوتا ہے، وہ بھی سیاست میں ہیں۔ پھر ان کی فیملی نے جس میں ان کے ساتھ 6 چچا بھی شامل تھے، جب نواز شریف صاحب اقتدار میں آئے تو اس کے بعد تیزی سے ترقی کی، اور پھر یہ بھی ہوا کہ جو نواز شریف صاحب کا امیڈیٹ فیملی تھی، یعنی میاں شریف صاحب اور نواز شریف صاحب اور ان کے بھائی، وہ اپنے چچاؤں سے الگ ہو گئے، اور وہ اتفاق برادرز رہ گئے، اور میاں نواز شریف صاحب کی فیملی شریف فیملی کے طور پر بزنس میں انہوں نے اپنی شناخت بنائی، اور بہت تیزی سے ان کے سرمایہ میں بھی اضافہ ہوا۔ ان سب چیزوں کی تحقیقات ہو رہی ہے، ہوتی رہے گی۔ مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے، مجھے البتہ یہ غرض اس بات کو دیکھنے میں ہے کہ نواز شریف صاحب پر جو الزامات لگے، اس کے بعد وہ کیا برطانیہ چلے گئے۔ یہ ایک تو برطانیہ کیسے گئے، کیوں گئے، لیکن کیا ہم برطانیہ سے ان کو لا سکتے ہیں، یہ میرا آج کا موضوع بھی ہے۔ ناظرین، نواز شریف صاحب کا آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک کارروائی ہوئی اشتہاری قرار دینے کی، اور آلموسٹ اشتہاری قرار دے دیے گئے، وہ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو چونکہ معاملہ وفاقی کابینہ کے پاس تھا، اور وفاقی کابینہ نے اسے عدالت پر ڈال دیا تھا، اور عدالت نے میاں نواز شریف صاحب کو باہر جانے کی اجازت دی، اور نواز شریف صاحب کو یہ البتہ ضرور ہے کہ اخلاقیات کا تقاضا یہی تھا کہ میاں نواز شریف صاحب واپس آتے، جیل چلے جاتے، واپس آ کر کوئی اس میں حرج نہیں ہے، اور پھر اپنا کیس فائٹ کرتے۔ لیکن جب میاں نواز شریف صاحب کے بیرون ملک چلے جانے کے بعد اس درمیان میں اور بہت کچھ بھی ہوا۔ مثلاً وہ جو جج صاحب تھے جنہوں نے سزا سنائی، وہ ناصر بٹ صاحب کے ساتھ ایک اس میں مکالمے میں وہ ویڈیو میں موجود ہیں ہوئے، اور پھر انہوں نے تسلیم کیا کہ ان کے اوپر دباؤ تھا فیصلہ نواز شریف صاحب کے خلاف دینے کا۔ پھر نواز شریف صاحب اور بھی کچھ چیزیں کہتے ہیں اپنے حوالے سے کہ جی مجھے کیوں سزا دی گئی۔ انہوں نے گجرانوالہ میں جب تقریر کی تو کچھ نام بھی دیے جو ابھی تک انتظار میں ہیں لوگ کہ وہ اس حوالے سے بھی کوئی ثبوت دیں۔ لیکن آج کی جو کارروائی تھی وہ چونکہ لاہور ہائی کورٹ میں پھر یہ معاملہ چلتا رہا، اور لاہور ہائی کورٹ نے اس میں توسیع دینے سے انکار کر دیا ان کے بیرون ملک کے علاج کے حوالے سے قیام کو۔ اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس پر ایک اپیل آئی، اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک نیا سوال پیدا ہوا کہ کیا کوئی سزا یافتہ شخص اگر اس طرح سے ضمانت پر بیرون ملک جاتا ہے تو کیا وہ اپیل کر سکتا ہے، انہیں سرنڈر کرنا ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے میاں صاحب کو ایک ٹائم دیا تھا کہ سرنڈر کریں، انہوں نے نہیں کیا، اور اس کے بعد پھر آج یہ کارروائی ہوئی۔ شہباز شریف صاحب کو ضامن کے طور پر نوٹس ہوا، جو در ضمانت تھا اس کو ضبط کرنے کی کارروائی ہوئی۔ جو دفتر خارجہ کے ڈائریکٹر یورپ ہیں انہوں نے مکمل ایک تفصیلی رپورٹ پیش کی، ڈائریکٹر ایف آئی اے نے تفصیلی رپورٹ پیش کی، اور یہ بتایا کہ اشتہارات شائع کرائے گئے اخبارات میں، قومی اخبارات میں، لیکن اور پھر اس کے سمند کی تعمیل بھی کرائی گئی ماڈل ٹاؤن میں، اور جو میاں نواز شریف صاحب کی جاتی عمرہ کی رہائش گاہ ہے وہاں، لیکن میاں صاحب واپس نہیں آئے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کی کارروائی تو سمجھ میں آتا ہے کیونکہ وہ ایک خاص تناظر میں ہے۔ وہاں بھی آج جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک بہت ہی آپ یوں سمجھیے کہ کرٹیکل ریمارکس دیے ہیں۔ مثلا انہوں نے یہ کہا ہے کہ پھر میرٹ پر اپیل کا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے۔ نیب کے سوال کے جواب میں جب نیب نے کہا کہ میرٹ پر ان کو توسیع نہیں دی جا سکتی اور ان کو اشتہاری قرار دینا ضروری ہے، تو پھر آگے سے یہ بھی ریمارکس آئے کہ میرٹ پر پھر اس اپیل کا بھی فیصلہ ہو سکتا ہے، اور اس کے اوپر ہمیں دلائل دیں۔ اور اب وہ 9 دسمبر کو یا اگلے دن، 9 دسمبر کو اس کی سماعت ہونا ہے۔
لیکن اس درمیان میں ہم نے پھر آج پھر کچھ دوستوں سے رابطہ کیا برطانیہ میں بھی، ان سے یہ جاننے کی کوشش کی کہ معاملہ کیا ہے۔ ایک تو ناظرین بنیادی معاملہ تو یہی ہے کہ برطانیہ کی یہ روایات ہیں، 600 سالہ روایات ہیں، 600 سال کی جمہوریت ہے وہاں، کہ کوئی بھی شخص برطانیہ کی تاریخ میں جس نے برطانیہ میں آ کر ایک طرح سے پناہ لے لی، اگر وہ مجرم ثابت نہیں ہوتا، یا اگر یہ شائبہ بھی ہو کہ اس کے خلاف کوئی سیاسی انتقامی کارروائی ہو رہی ہے، تو برطانوی حکومت اپنی روایات کے مطابق اسے اس ملک کے حوالے نہیں کرتی۔ 600 سالہ تاریخ میں صرف ایک مجرم حوالے کیا گیا، وہ بھی جنرل پینوشے تھے جو چلی کے تھے، اور کرائم اگینسٹ ہیومینٹی میں انہیں دیا گیا، حالانکہ وہ چلی کے صدر تھے۔ چلی نے ان کی ایکسٹریڈیشن مانگی، لیکن برطانیہ نے امریکہ کو ایکسٹریڈیشن دی، کیونکہ ان پر چارج جو تھا کرائم اگینسٹ ہیومینٹی یعنی انسانیت کے خلاف جرائم، وہ امریکہ نے عائد کیا تھا، اور پھر اس کے بعد اس کے کچھ شواہد دیے، اور پھر جنرل پینوشے کو ان کے حوالے، امریکی حکومت کے حوالے کیا گیا۔ اس کے علاوہ کوئی دوسری روایت نہیں ہے۔ برطانوی اپنی روایات کے معاملے میں بہت ہی زیادہ حساس ہیں، اور برطانیہ کو وہ ایک منی ورلڈ بھی قرار دیتے ہیں، کیونکہ دنیا بھر کے لوگ وہاں آتے ہیں۔ پھر برطانیہ کو سیاست کی ماں بھی کہا جاتا ہے، جمہوریت کی ماں بھی کہا جاتا ہے۔ تو لوگ آ کر برطانیہ میں جو اپنے ملکوں میں یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں ان کی حکومتیں یا ریاستیں ستا رہی ہیں، وہ وہاں پناہ لیتے ہیں۔ میرے دی بھٹو صاحبہ نے جلاوطنی کا ایک بڑا لمبا عرصہ وہاں گزارا، پھر آ کے انہوں نے پاکستان میں تحریک چلائی، اور اس کے بعد پھر وہ پرائم منسٹر بنی۔ پھر پرائم منسٹر بننے کے بعد جب وہ قائد حزب اختلاف تھی، پھر ان کو خود اختیاری جلاوطنی اختیار کرنا پڑی، تو وہ بھی انہوں نے عرصہ برطانیہ میں گزارا۔ لندن پلان بہت بنتے رہے، لیکن نواز شریف صاحب کے معاملے میں ذرا معاملہ مختلف ہے۔ نواز شریف صاحب عدالتی ضمانت پر باہر گئے تھے، عدالت کی ہدایت پر باہر گئے۔ پھر جب حکومت برطانیہ کو خط لکھا گیا حکومت پاکستان کی جانب سے، تو دونوں ملکوں کے درمیان ایک تو بنیادی جو نقطہ ہے وہ یہی ہے، قانونی نقطہ ہے یہ، کہ دونوں ملکوں کے درمیان ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے، یعنی تحویل مجرمان کا جو معاہدہ ہوتا ہے تبادلہ کا مجرمان کے، وہ نہیں ہے۔ صرف جو ایف اے ٹی ایف کے ایمبٹ میں جو منی لانڈرنگ، اور منی لانڈرنگ بھی وہ جو دہشت گردی سے متعلق ہو، وہ اگر آپ مکمل ثبوت دیں گے برطانیہ کو، تو پھر برطانیہ میں وہ غور کریں گے، اور پھر اس کے بعد وہ فیصلہ کریں گے۔ یہ ایک دونوں ملکوں کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ موجود ہے، مفاہمت کی یادداشت پر دستخط ہو چکے ہیں۔ لیکن نواز شریف صاحب کے معاملے میں حکومت پاکستان پہلے بھی کہہ چکی ہے، اور پھر جب یہ جو معاہدہ جس کا بھی میں نے تذکرہ کیا، یہ شہزاد اکبر صاحب نے کیا تھا، اور بہت یہاں دھوم دھڑکے کے ساتھ ایک پریس کانفرنس انہوں نے کی، اور انہوں نے کہا کہ اب اسحاق ڈار کو لانا آسان ہو جائے گا۔ اس وقت نواز شریف صاحب جیل میں تھے، اس وقت بھی ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ نہیں لایا جا سکتا، کیونکہ برطانیہ کی ایک دوسری روایت یہ ہے کہ وہ 60 سال سے اوپر کے شخص کو ڈیپورٹ نہیں کرتے، ایکسٹراڈائٹ نہیں کرتے۔ آج تک آپ دیکھ لیجئے اسحاق ڈار صاحب وہاں موجود ہیں، ہارٹ اٹیک میں انہیں سبکی کا سامنا ضرور کرنا پڑا ہوگا، لیکن برطانیہ میں کسی بھی ٹی وی پروگرام میں اگر کسی شخص کو سبکی کا سامنا کرنا پڑے، شرمندگی اٹھانا پڑے یا گھبرا جائے، وہ عمران خان صاحب کے الفاظ میں وہ جو گھبرانا نہیں کہتے ہیں، تو اس کے باوجود بھی ہوم آفس ان کا موجود ہے جو مکمل طور پر انڈیپینڈنٹ ہے، اور کیس وہاں لڑنا ہوتا ہے۔ ہوم آفس میں آپ کو یہ کیس ثابت کرنا پڑے گا کہ اسحاق ڈار صاحب ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں، یہ مجرم ہیں، اور ان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ سیاسی انتقام کے زمرے میں نہیں آتی۔ سیاسی انتقام کے حوالے سے حکومت پاکستان کو وہاں مطمئن کرنا ہوگا، اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ زیادہ پڑھنے لکھنے کا بھی رواج نہیں ہے، پھر وہ ان کو کوئی اس سے زیادہ دلچسپی بھی نہیں ہوتی، وہ صرف نعرے بازی پر یقین رکھتے ہیں۔ سلطان رائی صاحب کی فلموں کی ریکارڈ توڑ کامیابی جو ہے وہ اسی بات کا اظہار ہے کہ ہم جو ہے وہ کوئی عقل کی بات پر یقین نہیں کرتے، ہم صرف نعروں پر یقین کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے اسحاق ڈار صاحب کو نہیں لایا جا سکتا، نہ لایا جا سکے گا، لیکن نواز شریف صاحب کو بھی لانا بہت مشکل ہے۔ گو کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی یہ کارروائی ہو گئی، لیکن یہ کارروائی صرف ضمانت کے بعد باہر جانے کی ہے، لیکن جو مقدمے کا جو اوریجنل کیس ہے، جس کی میاں صاحب کے پاس ریکارڈنگ موجود ہے، اور اس کے آگے کی بھی ریکارڈنگز انہوں نے دھمکی دی ہے کہ ان کے پاس موجود ہے اور وہ چلا بھی سکتے ہیں، تو میاں نواز شریف صاحب کو بھی لانا ہے۔ ایک بار تو برطانوی حکومت انکار کر چکی ہے، لیکن آج شہزاد اکبر صاحب نے جی این این ٹیلی ویژن کے ساتھ گفتگو میں
आतिफ भट्ट हैं वहाँ उनके रिपोर्टर, उनके सवाल के जवाब में उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब ने माफ़ कीजिएगा शहजाद अकबर साहब ने ये कहा कि जी होम ऑफिस गौर कर रहा है और हमें बड़ी उम्मीद है। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी ज़रूरत पड़ी तो प्राइम मिनिस्टर साहब भी बरतानवी हम मनसब से बात करेंगे। इसमें नाज़रीन दो चीज़ें हैं। एक तो जो बरतानवी होम सेक्रेटरी हैं यानी कि वजीर दाखिला बरतानिया के, वो सिर्फ लीडरशिप प्रोवाइड करने के लिए और पॉलिसी गाइडलाइन फराहम करने के लिए हैं। जो उनकी निटी ग्रिटी है उसमें वजीर दाखिला की कोई मदाखलत नहीं हो सकती बरतानिया में, ये बात सबको वाज़ेह होनी चाहिए। तो इसलिए ये अगर शहजाद अकबर साहब ये कहते हैं कि उनके बरतानवी मनसब से रब्ता हो गया और उन्होंने यकीन दिलाया कि वो कार्रवाई करेंगे, तो वो कुछ नहीं कर सकते उस कार्रवाई जब तक के हुकूमत पाकिस्तान बरतानवी होम ऑफिस में ये साबित ना कर दे कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जिस मुकदमे की जो सज़ा थी और जिसकी बाद में वीडियो भी आ गई जज अरशद मलिक की, वो प्रोफेशनल बुनियादों पर थी और वो उसमें कोई सियासी इंतकाम नहीं था। ये शायबा तक भी दूर करना होगा, शवाहिद इसके स्ट्रॉन्ग पेश करने होंगे। जबकि बरतानिया में पहले ही हुकूमत पाकिस्तान पर एक मरतबा ये कंक्लूड किया जा चुका है कि ये इंतकामी कार्रवाई थी या नहीं, मैं और आप उसके जज नहीं हैं, लेकिन बरतानवी हुकूमत की जानिब से हमारे ज़राए कहते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान को ये आगाह कर दिया गया था। तो इसलिए बरतानवी वज़ीर दाखिला इसमें कुछ नहीं कर सकेंगे। और अगर प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो अगर अपने बरतानवी हम मनसब से बात करेंगे बोरिस जॉनसन से, तो वो भी अगर लाख कोशिश कर ले तो वो सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा अपने होम ऑफिस को इस बात पर कायल कर सकते हैं कि वो दोबारा इस मामले पर गौर करें। वो अपने होम ऑफिस को वो भी मजबूर नहीं कर सकते कि नवाज शरीफ साहब को एक्स्ट्राडाइट किया जाए, नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान के हवाले किया जाए। तो कहने का मकसद ये है कि ये हुकूमत की जानिब से भी और फिर हमारे जो बाज़ हम पेशा दोस्त हैं यानी कि सहाफ़ी हैं, एंकर्स हैं, तजियाकार हैं, उनकी जानिब से भी ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि बस अब चंद दिनों की बात रह गई है, नवाज शरीफ साहब को शायद हमारे हवाले कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है। हाँ, अगर नवाज शरीफ साहब वहाँ अपना केस साबित नहीं कर सकते या हुकूमत पाकिस्तान केस साबित कर देती है अपना, तो इसी सूरत में वो आ सकते हैं। दूसरी कोई सूरत नहीं है उनको लाने की। और जितने भी ये हमें यहाँ ख्वाब दिखाए जा रहे हैं सिवाय लॉलीपॉप के और कुछ नहीं है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान कोई भी हो, सिर्फ मौजूदा हुकूमत ही नहीं, पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में हो, नवाज शरीफ साहब इक़्तिदार में हो, हमेशा हमारी तरबियत ही ये है सियासत पे कि हमने इसी तरह चक्कर देना है कौम को, इसी तरह की बातें करनी है और इसी तरह के ख्वाब दिखाने हैं। जितने मर्जी ख्वाब दिखा लिए जाएं, मैं नहीं समझता हूँ और मेरी तरह भी यही है कि बरतानिया में ऐसी कोई कार्रवाई फ़िलहाल तो नहीं हो रही। वो जायज़ा लेंगे। हमने आपको याद होगा अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से भी यही बात सामने आई थी और उस वक्त भी ये कहा जा रहा था कि बस यूँ करके बरतानिया अल्ताफ़ हुसैन को अब वो कर देगा, डिपोर्ट कर देगा। वो भी नहीं हो सका। तो कहने का जो मेरा मतबा नज़र है कहने का वो यही है कि अपोजिशन जो है जिसने मुल्तान में कामयाब जलसा करके हुकूमत को एक वाज़ेह शिकस्त जिसमें दिखाई दी, वो जो सुबकी है मेरे ख्याल में आज का जो शहजाद अकबर साहब का दावा है वो उस मुल्तान वाले जो हुकूमत को जिस शर्मिंदगी का और सुबकी का सामना करना पड़ा, वो उसको ठंडा करने की कोशिश की है। पंजाबी में वो कहते हैं गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ना, वो गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि कोई बहुत ज़्यादा सब्सटेंस इसमें मौजूद है। और हम आप देखेंगे अगले दिनों में कि ये जो शहजाद अकबर साहब का दावा है वो उसमें कोई ज़्यादा जान नहीं होगी। और ख़ुद शहजाद अकबर साहब को भी ये जवाब देना है कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फाइज ईसा केस में उनके बारे में जो कंक्लूड किया है, जो रिमार्क्स दिए हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले में हैं, वो रिमार्क्स उन पर शहजाद अकबर साहब अब तक क्यों अपनी सीट पर विराजमान हैं और क्यों वो इखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करते हुए इस्तीफ़ा नहीं देते, क्योंकि उन्हें सबसे बड़ा जिम्मेदार करार दिया गया है जस्टिस फाइज ईसा केस में उस तमाम कार्रवाई का जिसे सुप्रीम कोर्ट गैर कानूनी करार दे चुकी है। तो जिस शख्स की वजह से वो गैर कानूनी कार्रवाई हुई, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल हुआ, वो अपनी नशिस्त पर बैठा है। उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अगले चंद दिनों में शायद कुछ दरखास्तें आ जाएं और उसके बाद फिर उन्हें भी अपनी सीट से हाथ धोना पड़ सकता है। तो ये तमाम मामलात हैं। आगे चलकर ये क्या रुख इख्तियार करते हैं ये तो मुस्तकबिल ही बताएगा, लेकिन ये तय है कि शहजाद अकबर साहब का जो आज का दावा है वो दावा ही रहेगा।
नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। आज सिर्फ आपसे ये दरख्वास्त कि आज 78 लोग कोविड से जाँ बाक हुए हैं। आप अपनी भी हिफाजत कीजिए, अपने बच्चों की, अपने वालिदैन की, अपने रिश्तेदारों की हिफाजत कीजिए और अहल मोहल्ला की भी हिफाजत कीजिए। आप मिलते हैं एक और वीडियो में। खुदा हाफिज़।